अब मैं अली मामा तशरीफ रखे प्लीज यार आप अब मैं मेहरबानी करके प्लीज आप लोग मेरे गुजारिश की आप लोगों ने उसके ऊपर आवाज नाम कोई नहीं किया उसके ऊपर बैठे प्लीज अब मैं जनाब सरफराज अहमद बुगती साहब से गुजारिश करता हूं कि वो कायदे दीवान की कुर्सी पर तशरीफ ले आए ऐवान की कार्रवाई कोई रुकने असेंबली मोरखा 9 मार्च 2024 को होने वाले सदारती इलेक्शन और मोरखा 14 मार्च 2024 को होने वाले सेनेट के इलेक्शन के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के चैंबर हॉल को पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर करने की बाबत कवायद इंजबातकार बलूचिस्तान सूबाई असेंबली मंजरिया 1974 के कायदा नंबर 181 जिसे कायदा 231 के साथ पढ़ा जाए के तहत तहरीक पेश करे मंजरिया 1974 के कायदा नंबर 181 जिसे कायदा 231 के साथ पढ़ा जाए के तहत पेश करता हूँ कि मोरखा 09 मार्च 2024 को होने वाले सदारती इलेक्शन और मोरखा 14 मार्च 2024 को होने वाले सेनेट के इलेक्शन के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली चैंबर को हाल चैंबर के हाल को पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर किया गया है तहरीक पेश हुई आया तहरीक मंजूर की जाए तहरीक मंजूर हुई लिहाजा मोरखा 9 मार्च 2024 को होने वाले सदारती इलेक्शन और मोरखा 14 मार्च 2024 को होने वाले सेनेट इलेक्शन के लिए बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के चैंबर हॉल को पोलिंग स्टेशन डिक्लेयर किया जाता है अब जो अरकान असेंबली मुबारकबाद के बाद तकरीर करना चाहते हैं वो अपना नाम सेक्रेटरी साहब के लिए इख्तार दिखवाएं मैं मुख्तसर करूंगा और दूसरे दोस्तों से भी रिक्वेस्ट ये करूंगा कि हमने चेयरमैन साहब को भी जाना है हमारे चेयरमैन साहब भी आ रहे हैं वो के लिए तो तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट होगी कि वो मुख्तसर बात करें जिस तरह बलूचिस्तान असेंबली की रिवायतें रही हैं उसको मद्देनजर रखते हुए आप असेंबली को पार्षद होके इस सूबे के असेंबली को चलाएंगे और अपनी बहन गोला को भी अपनी तरफ से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जब आप नहीं होंगे तो आपकी जगह पर वो बैठी होंगी तो वो भी पार्टी से हट के इस हाउस को जो है इन पार्षदों के चलाएंगे और जो हमारी आप तमाम ऑपोजिशन पार्टी अगर ऑपोजिशन ना हो असेंबली में तो असेंबली असेंबली नहीं लेती है ऑपोजिशन के दोस्तों से मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे दिल में उनके लिए वही इज्जत है जो हमारे ट्रेजरी बेंचेस के लिए इज्जत होती है और उनसे भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि बलूचिस्तान की जो रिवायत है उनको मद्देनजर रखते हुए वो इंशाल्लाह बलूचिस्तान की रिवायत को सामने रखेंगे और असेंबली की कार्रवाई चलाते रहेंगे इसके साथ साथ मैं सरफराज बुगती को आज जो इस ऐलान से बाहरी अक्सरियत से मुंतखब हुए हैं उसको दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपने जो फैसला हुआ है हमारे चेयरमैन ने फैसला किया है हमारे पार्टी को चेयरमैन ने फैसला किया है में तो हम उसको दिल से तस्लीम करते हैं और कोशिश करेंगे कि उस इस हुकूमत को अपने इदारों के साथ मिलकर चलाने की कोशिश करेंगे और जहां
خوبیاں ہوں گی اس کی تعریف کریں گے اور جہاں خامیاں ہوں گی وہاں سائٹ میں جا کے ان سفارات کو بتائیں گے کہ یہاں پر آپ نے یہ کرنا ہے آپ نے یہ نہیں کرنا ہے اور اپوزیشن کو میں اپنی طرف سے یہ دلالاتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان کے ساتھ کوئی متوازی جو سلوک ہوگا وہ نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ آپ اپوزیشن میں بیٹھے بھی آپ کا رائٹ ہے آپ ٹریجری بینچز پہ بیٹھے آپ کا رائٹ ہے لیکن جو رائٹ میرا ہے میں یہاں پر بیٹھا ہوں منتخب ہو کے آیا ہوں آپ بھی منتخب ہو کے آئے ہیں آپ کا بھی وہی حق ہے اور جو ہمارے لیڈیز ہیں وہ بھی جب اس حال کے اندر آتی ہیں وہی سینٹ ہو یا اسمبلی کا وزیر اعلیٰ کا ووٹ ہو چاہے کوئی اور بل پہ کوئی ووٹ ہو وہ بھی ان کا بھی وہی ووٹ کی حیثیت ہے جو میری ووٹ کی حیثیت ہے جو وزیر اعلیٰ کی ووٹ کی حیثیت ہے تو انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کو اپنی میئر رضا اللہ گولا کو اور سب سفارت کا چونکہ آج ہوا ہے الیکشن اس کو دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں مختصر کروں گا کیونکہ ہم نے بعد میں جانا بھی ہے یہاں سے چیئرمین صاحب آنے آ رہے ہیں انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں سب سے پہلے آج اپنی طرف سے اپنی پارٹی کی طرف سے میر کو قائد ایوان منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہی توقع رکھتا ہوں کہ جس طرح اس ایوان نے ان پر اعتماد کیا ہے کہ بلوچستان جیسے پسماندہ صوبے کے جو مسائل ہیں ان مسائل کے حوالے سے میر سرفرازخان کی جو صلاحیتیں ماضی میں رہے ہیں جو بلوچستان کے حوالے سے ان صلاحیتوں کو غربی کا لا کر جو بلوچستان کے مسئلے ہیں ہم سب ایوان کو سارے پارٹیوں کو ایک ساتھ لے کر انشاءاللہ بلوچستان کے مسئلوں کو حل کر رہی ہے اور میں ایک نمبر پھر ان کو اپنی پارٹی کی طرف سے اور تمام بلوچستان کے عوام کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. سردار عبدالرحمان کے ساتھ